नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैंने आपको अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों की बरकतें बतानी हैं। वो हाथ जिनको अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कहा है यदुल्लाह, फरमाया ये मेरे हाथ हैं। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों को 2 बार कुरान पाक में अपने हाथ इरशाद फरमाया। सहाबा कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ रेशम से ज़्यादा नरम थे और आपकी उंगलियां ऐसे थीं जैसे चांदी की डलियां हों। और कहते हैं मेरे नबी ने हाथों पे कभी खुशबू नहीं लगाई थी, लेकिन जब कोई उनके साथ मुसाफा कर लेता था, उनके साथ हाथ मिला लेता था, कई कई दिन हाथ मिलाने वाले के हाथ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों की खुशबू ख़त्म नहीं होती थी। सहाबी बताते हैं मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ बर्फ़ से ज़्यादा ठंडे होते थे। इन बरकतों वाले हाथों की रहमतें और बरकतें मदीने वाली औरतों ने बड़ी समेटी। सहाबा बताते हैं मदीने की औरतें सुबह सुबह अपने बच्चों को भेज देती थीं, बर्तनों में पानी डाला होता था। फजर की नमाज के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतज़ार में ये बच्चे बैठे होते थे। पानी के अंदर मेरे नबी अपना हाथ डाल देते, फिर अगला बच्चा पानी ले आता तो उसके डोल के अंदर भी मेरे नबी हाथ डाल देते, फिर तीसरा बच्चा आ जाता उसके अंदर भी हाथ डाल देते। सहाबा बताते हैं क्योंकि मदीना मुनव्वरा में सर्दी भी हो जाती है, तो कहते हैं सर्दी के दिनों में सुबह सुबह बहुत ठंडा यख पानी होता था, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकलीफ के बावजूद भी कभी औरतों को या बच्चों को मना नहीं किया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने की औरतों के जो पानी भेजा हुआ होता था उस पानी के अंदर अपना हाथ डाल देते थे। वो औरतें पानी सारा दिन उसी को इस्तेमाल करती थीं, उसी पानी को बढ़ा लेती थीं या उस पानी को घड़े में डाल देती थीं। सारा दिन घर वाले जो थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों की बरकतों वाला पानी पीते थे। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया इन्नल्लज़ीना युबाय्यऊनका तहत शजरती इन्नमा युबाय्यऊनल्लाह यदुल्लाहि फौका ऐदीहिम। ये सुलह हुदैबिया का वाक़या है। अल्लाह ताला कहते हैं जिनके साथ आपने हुदैबिया के मुकाम पर बैत ली, दरख्त के नीचे जो बैत ली है, तो असल में उन्होंने अल्लाह से बैत की है। फरमाया यदुल्लाहि फौका ऐदीहिम, उनके हाथों के ऊपर अल्लाह का हाथ था। हालांकि एक नीचे हाथ था मेरे नबी का, तो सहाबी ऊपर हाथ रखते थे, दूसरा हाथ फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊपर रख लेते थे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि नीचे वाला हाथ तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, ऊपर वाला हाथ समझो अल्लाह ही का हाथ था। इसी तरह एक जंग में जब काफिरों के साथ जंग हो रही थी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि आप इधर से एक मुट्ठी कंकरियां इकट्ठी करें और वो मुट्ठी काफिरों की तरफ फेंकें कि उन कंकरियों का बॉम्ब कैसे बनाना है वो मुझ पे छोड़ दें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदान जंग में से ही कंकरियां इकट्ठी की और मुट्ठी जो है वो काफिरों की तरफ फेंकी। तो फिर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वमा रुमैता इज़ रुमैता वलाकिन्नल्लाह रमा, फरमाया जो मुट्ठी फेंकी है ना वो आपने नहीं फेंकी बल्कि अल्लाह ही ने फेंकी है। तो इसका यही मतलब है कि अल्लाह ताला ने, एक तो ये मतलब है कि जो मुट्ठी फेंकी है कंकरियों की वो अल्लाह के हुक्म से ही फेंकी है। अल्लाह ताला ने इतनी ताकत अता फरमाई कि वो जो कंकरियां थीं वो एक एक काफर के लिए एक एक बॉम्ब का काम उसने किया और काफरों के आंखों में पड़ गई और काफरों को एक छोटी छोटी कंकरी की बहुत शदीद तकलीफ हुई। अल्लाह ताला ने फिर उस जंग में मुसलमानों को फतह अता फरमाई। हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या है। आपके एक शागिर्द थे साबित बुनानी उनका नाम था। वो जब भी हजरत अनस बिन मालिक के पास आते तो हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हाथ चूमते, तो हजरत अनस बिन मालिक मना फरमाते थे। साबित बुनानी कहते हैं एक दिन मैं आया तो मैं अजीब मंजर मैंने देखा कि हजरत अनस बिन मालिक खुद अपना हाथ चूम रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि क्यों चूम रहे हैं अपना हाथ? तो हजरत अनस बिन मालिक कहने लगे आज बैठे बैठे याद आया है, ये वो हाथ है जो मैंने कई बार अपने नबी के हाथ के अंदर दिया था, मैंने कई बार अपने नबी साथ मुसाफा किया था। कहने लगे आज बैठे बैठे इस हाथ पर बड़ा प्यार आया है और मुझे वो मंजर याद आए जब मैं अपने नबी के साथ हाथ मिलाता था। कहने लगे इसलिए मैं हाथ को चूमने लग गया। जब मक्का फतह हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1.5 लाख सहाबा के साथ
عمرہ کر رہے تھے، خانہ کعبہ کے پاس خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں۔ ایک کافر ہے جس کا نام ہے فضالہ بن عمیر۔ اس نے سوچا آج بڑا رش ہے، آج تو موقع ہے کہ میں معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شہید کر دوں۔ وہ ایک خنجر لے کے سارے لوگوں کے اندر گھس گیا۔ کہتا ہے جب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب گیا اور حملہ کرنے ہی والا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فضالہ کی طرف مڑ کے دیکھا۔ جب مڑ کے دیکھا اور اسی وقت اس کے سینے پہ ہاتھ رکھ دیا۔ فضالہ کہتے ہیں مجھے ساری بات بھول گئی۔ میرے نبی نے فضالہ بن عمیر کے سینے پہ ہاتھ رکھا اور پوچھا فضالہ کدھر آئے ہو؟ تو کہنے لگا کچھ نہیں۔ کہنے لگا میرے منہ سے بے ساختہ نکلا کہ کچھ نہیں، میں تو اسلام قبول کرنے کے لیے آیا ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا چلو پھر کلمہ پڑھو۔ تو فضالہ بن عمیر نے کلمہ پڑھا تو کہنے لگے وہ ہاتھ کی برکت ایسی تھی، میرے سینے پہ آیا ہے تو میرے سینے سے اسی وقت کفر نکل گیا۔ اور ہاتھ سینے پہ آنے سے پہلے کہتا ہے مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معاذ اللہ بہت نفرت تھی، اور جیسے ہی وہ ہاتھ سینے پہ آیا اور میرے دل سے کفر نکل گیا تو آج دنیا میں سب سے زیادہ مجھے جس کے ساتھ محبت ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ کہتے ہیں کہ فضالہ بن عمیر جو ہے حرم کعبہ کے سامنے ہی ایک گلی تھی مکہ کی، جہاں ایک عورت تھی جس کے ساتھ یہ عشق کرتا تھا۔ دوپہر تھی، دھوپ تھی، تو یہ گلی میں کھڑا رہتا تھا کہ ایک جھلک اس لڑکی کی دیکھ لے گا۔ تو جب اسلام قبول کر کے وہاں سے نکلا ہے تو انہوں نے سر جھکایا ہوا ہے اور چل رہے ہیں، تو وہی عورت آگے سے آئی اور پاس سے گزر گئے چپ کر کے۔ اس عورت نے پھر آواز دی اور کہنے لگی فضالہ کیا ہوا ہے؟ تم تو ساری دوپہر سر پہ ڈال لیتے تھے اور میری ایک جھلک دیکھنے کے لیے ادھر کھڑے رہتے تھے دھوپ میں، آج میں تمہارے پاس سے گزر گئی ہوں، تم نے مجھے دیکھا ہی نہیں۔ فضالہ بن عمیر کہنے لگے مجھے اس بات کا پتہ ہے کہ تم میری غیر محرم ہو، پہلے میرے پاس دین نہیں تھا، میں اس لیے تمہیں دیکھتا تھا۔ فضالہ بن عمیر کہنے لگے پہلے میں تمہیں دیکھتا تھا لیکن آج میں ایمان کی حالت میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ آیا ہوں، اب تجھے کون دیکھے؟ اس طرح مدینے کی ایک عورت تھی جس کا شوہر جو تھا وہ چلا گیا تھا، کہیں سفر پہ گیا ہوا تھا، تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام دیا کہ میرے بچے چھوٹے ہیں تو بکری کا دودھ جو ہے وہ مجھ سے دوہا نہیں جاتا، وہ آپ نے دھو دیا کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں دھو دوں گا۔ تو جب دودھ دھونے کے لیے جاتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو وہ بکری جو تھی وہ تھوڑا سا دودھ دیتی تھی، تو ڈول بھیجا اس عورت نے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دودھ دوہا تو ڈول بھر گیا۔ صحابیہ بڑی حیران ہوئی کہ یہ کیسے ہوا۔ 4 دن وہ ان کے شوہر گھر سے باہر رہے، 4 دن ہی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بکری کا دودھ دھوتے تو پورا ڈول بھر جاتا۔ اب 5ویں دن شوہر گھر پہ آ گئے، اب بکری کا دودھ انہوں نے دھونا تھا۔ جب انہوں نے دھوہا تو وہی تھوڑا سا دودھ، تو وہ عورت جو صحابیہ تھی وہ کہنے لگی کہ یہ کیا معاملہ ہے کہ 4 دن تو ہمارے گھر دودھ ختم نہیں ہوا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ڈول بھر بھر کے دودھ ہمارے گھر بھیجا ہے، آج پھر آپ وہی تھوڑا سا دودھ لے کے آئے ہیں۔ تو وہ صحابی کہنے لگے کہ تمہیں اس بات کا پتہ ہونا چاہیے کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ تھے، ان کے ہاتھوں کی برکت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ دودھ میں اللہ تعالیٰ نے اضافہ فرما دیا تھا۔ کہنے لگے ان کے ہاتھوں کے ساتھ میرے ہاتھ تو نہیں مل سکتے، کہاں وہ اور کہاں میں۔ کہنے لگے ان کے ہاتھوں کی برکت سے یہ سب کچھ ہوا ہے، اب جب میں نے دودھ دوہنا ہے تو اتنا ہی دودھ آئے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہمیں سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔